बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम व्यूवर्स, मेरा नॉलेज ट्यूब चैनल पर आपको खुशामदीद। तारीख़ इस्लाम सीरीज़ के हवाले से एक और नई वीडियो लेकर हाजिर हुआ हूँ। आज की इस वीडियो में हम जिस नबी का जिक्र करेंगे उनका नाम है हज़रत हस्कील अलैहिस्सलाम। तो इस मालूमाती वीडियो को पूरा देखिए, लेकिन उससे पहले आपसे रिक्वेस्ट है कि अगर आप पहली दफ़ा आए हैं चैनल पे तो सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए ताकि आपको मज़ीद आने वाली वीडियोज़ भी मिलती रहें। हज़रत हस्कील बिन बूरी हज़रत मूसा की वफ़ात के बाद यूशा बिन नून और कालिब बिन यौफन्ना की तरह हज़रत मूसा के खलीफा सालिस करार पाए, यानी आप हज़रत कालिब के जानशीन थे और हज़रत मूसा के दीन की तबलीग करते थे। फिर खुदावंद आलम ने आपको दर्जा नबूवत पर फाइज फरमाया। आपका काम भी बनी इसराइल की हिदायत फरमाना था। उन्होंने पूरी तवज्जो के साथ हुक्म खुदावंदी की तामील की और हिदायत फरमाते रहे। हज़रत हस्कील के वालिद बूरी के 2 बीवियां थीं। एक बीवी से 10 फर्जंद थे और दूसरी बीवी से कोई औलाद ना थी। वो बीवी जिससे कोई औलाद ना थी वो अकीम होने की हालत में बूढ़ी हो गई। एक दिन बूरी कुर्बानी का गोश्त लेकर आए और उसे इस तरह तकसीम किया गया कि एक बीवी को 11 हिस्से मिले और दूसरी बीवी को सिर्फ 1 मिला। इस वाक़े से वो दिल तंग थीं कि दूसरी बीवी जो साहिब औलाद थी उसने तंज करना शुरू किया और उसने कहा कि तू तो अकीम है, तेरी कोई हैसियत नहीं, तू मेरे मुकाबले में कुछ भी नहीं है। अकीम बीवी को बड़ा दुख हुआ और वो नमाज में रात के वक्त गिरिया उजारी करने लगी। एक रात को सारी तवज्जो बारी ताला की तरफ मबजूल करके दुआ की कि मेरे पालने वाले, मैं अगरचा ज़ईफ़ा हो चुकी हूँ और उसूलन औलाद से मायूसी मुसल्लम हो चुकी है, लेकिन तू बड़ा कादिर और करीम है। तेरे नज़दीक कुछ मुश्किल नहीं कि तू मुझे एक साले फर्जंद अनायत फरमा दे जो मेरी मवाफ़क़त का ज़रिया हो और मेरे दिल के बहलने का सबब हो। दिल से निकली हुई दुआ कबूल होती है। चुनाचा खुदावंद आलम ने भी इसकी फरियाद सुन ली। उधर रात गुजरने के बाद सुबह नमूदार हुई और उधर खुदावंद आलम ने अताए फर्जंद के लिए आप में आसारे जवानी नुमाया फरमा दिए। वो मर्द जो उसे जाने पीर जाल समझकर उनकी तरफ रुख भी ना करता था, वो उसकी तरफ पूरी तरह से मुतवज्जा हो गया और मुकर्ररा वक्त हमल गुजरने के बाद हज़रत हस्कील की विलादत हो गई। हज़रत हस्कील चूँकि नहायत ही ज़ईफ़ औरत से पैदा हुए थे जो कि बूढ़ी हो चुकी थी, इसलिए उनका लक़ब इब्नुल आजूज़ करार पाया, यानी बूढ़ी औरत के बेटे। आप शब रोज़ दीन हक़ की तबलीग करते रहते थे और इसी दौरान आपने अपने मानने वालों को हुक्म दिया कि कुफ़ार से जंग के लिए चला जाए, लेकिन उन लोगों ने जंग आजमाई से इनकार कर दिया। इस इनकार से खुदावंद आलम ने इन पर ताउन का अज़ाब नाजिल कर दिया जो मुसलसल आता रहा। जिहाद से इनकार की वजह से जब नज़ूल ताउन का सिलसिला शुरू हुआ तो उन लोगों ने जो भागने की ताकत रखते थे वो शहर से भाग जाते थे और जो नहीं जा सकते थे वो वहीं रहते थे। नतीजतन वो लोग जो भाग जाते थे बच जाते थे और जो ना जा पाते थे उनमें से अक्सर मर जाते थे। तो वो लोग जो नहीं जा सकते थे कहते थे कि भागना मुनासिब था, अगर हम भी भाग जाते तो हमारे कसीर अफराद हलाक ना होते। आखिरकार उन लोगों ने आपस में मशवरा किया कि अब जब भी ताउन आएगा हम सब भाग जाएंगे। चुनाचा ऐसा ही हुआ। जब ताउन आया तो सब के सब करिए से निकलकर एक सिम को किसी न किसी तरह रवाना हो गए। बेरवायत तिबरी जब वो 1 मील के फासले पर पहुंचे तो उन पर मौत तारी हो गई, और जब वो वादी अफीह में पहुंचे तो वादी के बालाई हिस्से से एक मलक ने और वादी के निचले हिस्से से दूसरे मलक ने आवाज लगाई, मर जाओ। चुनाचा सब मर गए। इन भागने वालों और मरने वालों की तादाद 70,000 के करीब बताई जाती है। इनके मरने के बाद 1 हफ्ते तक उनकी लाशें पड़ी रहीं और उनके गोश्त पोत सब गल गए, हड्डियों का ढेर जमा हो गया। फिर वहां के बचे हुए लोग जब इधर से गुजरे और उनके बस में इन लोगों का दफन करना ना हो सका तो उन लोगों ने 4 दीवारी बनाकर उन्हें, यानी इनकी हड्डियों को इसी जगह छोड़ दिया। ये हड्डियां अरसे दराज तक, एक रिवायत के मुताबिक 60 साल तक इसी जगह पर पड़ी रहीं। एक दिन हज़रत हस्कील जब इत्तिकाफ से फारिग हुए तो इन लोगों की तरफ आए और उन्हें देखकर सख्त मुतासिफ हुए और उन्होंने बारगाह खुदाबंदी में दुआ की और अर्ज़ की कि मेरे पालने वाले, ये कसीर तादाद में मरने वाले तेरे ही बंदे हैं और तेरे ही दीन के पैरोकार हैं। खुदाया अगर इन्हें जिंदा कर दे तो तेरा बड़ा करम होगा और ये तेरी इबादत करेंगे, फिर इनकी नस्लें बढ़ेंगी और वो भी तेरे सामने सरे न्याज झुकाएंगे। वही हुई कि ए हस्कील, क्या तुम्हारी ये ख्वाहिश है
کہ میں انہیں زندہ کر دوں اور تم ان کی تبلیغ کرو؟ عرض کی مالک میں بھی یہی چاہتا ہوں۔ چنانچہ خداوند عالم نے انہیں اسم اعظم تعلیم فرمایا اور کہا کہ تم چلو میں پانی لے کر اسم اعظم پڑھتے ہوئے ان پر چھڑکو، وہ سب زندہ ہو جائیں گے۔ چنانچہ آپ نے ایسا ہی کیا اور سب کے سب جن کی ہڈیاں تک گل چکی تھیں زندہ ہو کر اپنی اسی عمر کی حالت میں کہ جس عمر میں وہ مرے تھے سروں سے خاک جھاڑتے ہوئے تسبیح و تحلیل کرتے ہوئے اٹھ کھڑے ہوئے۔ حضرت امام جعفر صادق علیہ السلام فرماتے ہیں کہ جس دن حضرت حزقیل نے ان ہزاروں آدمیوں کو زندہ کیا تھا اور ان کے پانی چھڑکنے سے یہ سنت قائم ہو گئی کہ نوروز کے دن لوگ ایک دوسرے پر پانی چھڑکتے ہیں۔ جو ہی حضرت حزقیل نے ارواح کو مخاطب کر کے کہا کہ فوراً جسموں میں داخل ہو کر انہیں زندہ کر دو، وہ سارے اجسام آنن فانن زندہ ہو گئے اور ان کے جسم پر وہی کپڑا آ گیا جو وہ پہن کر مرے تھے۔ اس کے بعد ان کی زبان سے جاری ہوا، میرے پالنے والے، تو پاک رب ہے، ہم اپنی زندگی پر تیری حمد کرتے ہیں، بے شک تیرے سوا کوئی معبود نہیں ہے۔ اس کے بعد وہ سب کے سب اپنے وطن کو واپس چلے گئے اور وہاں اس وقت تک زندہ رہے جب تک ان کی اپنی معین موت نہ آ گئی۔ ان کی نسلیں بھی بڑھیں اور ان کے واقعے کے تذکرے ہمیشہ نسل میں باقی رہے۔ اس موت کے بعد انہیں جو زندگی ملی اس میں وہ بڑے محتاط رہے۔ حضرت امام محمد باقر علیہ السلام سے مروی ہے کہ ایک مرتبہ بادشاہ قبض بیت المقدس کو خراب اور تباہ و برباد کرنے کا پروگرام بنا کر اپنی جگہ سے روانہ ہو کر بیت المقدس پہنچا اور اس نے اس کا محاصرہ کر لیا۔ اس حالت سے متاثر ہو کر لوگ حضرت حزقیل کی خدمت میں حاضر ہوئے اور ان سے صورتحال بیان کی۔ حضرت حزقیل نے فرمایا کہ میں آج رات کو خدا کی بارگاہ میں مناجات کروں گا۔ چنانچہ آپ نے رات کے مخصوص حصے میں بارگاہ خداوندی میں درخواست کی۔ وہی ہوئی کہ اے حزقیل، میں اس کا انتظام کر دوں گا۔ چنانچہ اس نے اس فرشتے کو جو ہوا پر موکل ہے حکم دیا کہ ان لوگوں کی سانسوں کو بند کر دو۔ چنانچہ سانس روک دی گئی اور وہ سب کے سب مر گئے۔ حضرت حزقیل نے اپنی قوم کو ان کے مرنے کی خبر دی۔ یہ واقعہ چونکہ کافی اہم تھا اس لیے ان کے دل میں یہ بات بطور ترک اولا آئی کہ میں بھی کچھ ہوں۔ اس کے رد عمل میں قدرت کی طرف سے جگر میں زخم پیدا ہو گیا۔ حزقیل نے بارگاہ خداوندی میں درخواست صحت پیش کی۔ جواب ملا کہ انجیر کے درخت کا دودھ لے کر اس کی مالش کرو، شفا ہوگی۔ چنانچہ وہ تندرست ہو گئے۔ امام جعفر صادق علیہ السلام کا بیان ہے کہ خداوند عالم نے ایک بادشاہ کے متعلق حزقیل سے فرمایا کہ اس سے کہہ دو کہ فلاں دن تیری روح قبض کروں گا۔ حضرت حزقیل نے پیغام پہنچا کر لوگوں سے بھی کہہ دیا۔ بادشاہ نے رات بھر گریہ وزاری کی اور زیر تخت زمین پر سر رکھ کر دعا کی، میرے پالنے والے، مجھے اس وقت تک زندہ رکھ جب تک کہ میرے بیٹے سلطنت سنبھالنے کے قابل نہ ہو جائیں۔ چنانچہ خدا نے اس کی عمر 15 سال بڑھا دی۔ کتاب روضۃ الصفا میں ہے کہ حضرت حزقیل اپنی قوم میں برابر تبلیغ کرتے رہے، لیکن وہ ان لوگوں سے بہت پریشان تھے کیونکہ وہ لوگ کبھی تو راہ راست پر آ جاتے تھے، کبھی مخالفت کرتے تھے۔ بالآخر دل تنگ ہو کر وہاں سے ہجرت کر کے بابل چلے گئے اور وہیں وفات پا گئے۔ ان کا مدفن حلہ اور کوفہ کے درمیان واقع ہے۔ مامون رشید کے دربار میں ایک نصرانی جاسلیق آیا اور اس نے حضرت عیسیٰ کی خدائی کا دعویٰ کیا۔ مامون نے امام رضا کو بلوایا۔ جاسلیق نے حضرت عیسیٰ کی خدائی کی دلیل یہ دی کہ وہ مردے زندہ کرتے تھے۔ حضرت نے فرمایا کہ حزقیل نے بھی بے شمار مردے زندہ کیے تھے، اگر عیسیٰ خدا تھے تو حزقیل کو بھی خدا مانو۔ کتاب مجموع البحرین میں ہے کہ کہا گیا کہ عیسیٰ کے باپ نہ تھے۔ جواب دیا گیا کہ اس دلیل سے حضرت آدم زیادہ مستحق قرار پاتے ہیں کیونکہ ان کے ماں باپ دونوں ہی نہ تھے۔ کہا گیا کہ وہ مردہ زندہ کرتے تھے۔ جواب ملا کہ انہوں نے 4 مردے زندہ کیے تھے جبکہ حضرت حزقیل نے ہزاروں مردے زندہ کیے تھے۔ کہا گیا کہ عیسیٰ برس کے مریضوں کو شفا دیتے تھے۔ جواب دیا گیا کہ جرجیس پیغمبر دیگ میں ابالے گئے پھر بھی تندرست ہو گئے۔ حضرت حزقیل علیہ السلام کے بعد ان کے فرزند حضرت اسماعیل امور امت کے کفیل قرار پائے۔ ویورز یہاں پر یہ بات ذہن میں رکھیے گا کہ یہ جو حضرت اسماعیل کا میں ذکر کر رہا ہوں یہ وہ حضرت اسماعیل نہیں ہیں کہ جو حضرت ابراہیم کے بیٹے تھے اور جن کی قربانی کی یاد منائی جاتی ہے عید الاضحیٰ میں۔ یہ حضرت اسماعیل بن حزقیل ہیں۔ دوستو یہ تھے کچھ حضرت حزقیل علیہ السلام کے حالات زندگی۔ ویڈیو کو یہاں پر ختم کرتے ہیں۔ تاریخ اسلام سیریز کے حوالے سے اگلی ویڈیو میں کسی اور نبی کا ذکر کریں گے۔ آج تک کے لیے اتنا ہی۔ ویڈیو دیکھنے کا شکریہ۔ اللہ حافظ۔